better than that. लोगों की शादियां मंगनियां हो रही हैं, लेकिन खैर छोड़ें, हमें क्या, आए आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। सो दिस इज़ माई बाइक एंड फॉर द मोस्ट पार्ट मैंने हमेशा से बाइक ज़्यादा चलाई है। मेरी जो इससे पहले वाली बाइक थी वो भी येलो थी और अब ये वाली भी येलो है। बाइक की सीट जब तक ठीक ना हो तो उसको चलाने का बिल्कुल भी मज़ा नहीं आता। और एज़ यू कैन सी इसकी सीट की हालत कैसी है, ठीक है। लेकिन सुस्ती का ये आलम है कि मुझे कभी फुर्सत ही नहीं हुई इसको बदलने की। लेकिन रिसेंटली आई गॉट अ टेक्स्ट फ्रॉम अ वेरी डियर फ्रेंड ऑफ माइन वासिफ भाई, हु सेड कि उनके पास एक सीट कवर है विच ही इज़ नॉट यूजिंग। तो मैंने सोचा आए ज़रा देखें क्या सीन है। So I'm right outside his home and I'm not sure ki wo abhi ghar pe honge ya nahi, but all we have to do is pick up the seat cover, see if it fits and go back home. All right, so this is the seat cover yaar, aur abhi dekhte hain ki ye fit hota hai ya nahi. Let's see. अच्छा जी, सो एज़ यू कैन सी यार दिस इज़ द सीट और काफ़ी अच्छी तरह फिट आया है। और ये तारिक भाई है, थैंक यू सो मच तारिक भाई फॉर हैंडिंग मी ओवर द सीट एंड नाउ वी गो होम। ऑलराइट, सो ये तो था सीट कवर वाला पार्ट जो कि मैंने चेंज करवा दिया एंड आई एम बैक। बट एज़ यू कैन सी यहाँ की लाइटिंग काफ़ी ऑफ है, मतलब मैं शायद इतना काला हूँ नहीं जितना इस वीडियो में आ रहा हूँ, ठीक है। एंड दिस इज़ समथिंग दैट आई हैव बीन नोटिसिंग सिंस अ लॉन्ग टाइम, मतलब अपने पुराने ब्लॉग्स को जब मैं देखता हूँ और एनालाइज करता हूँ तो मुझे उसमें एक ही चीज़ फील होती है कि यहाँ पे लाइटिंग थोड़ी सी बेहतर होनी चाहिए। सो अभी लाइट्स के लिए हमें फिर से जाना होगा बाजार, तो आ जाए। आपको पता ही है पाकिस्तान में क्रिकेट कितनी बड़ी चीज़ है और इसको कितना सीरियसली लिया जाता है। सो जैसे ही मैं बाज़ार पहुंचा, वहाँ पे गली में मैंने कुछ बच्चों को क्रिकेट खेलते हुए देखा, जो कि काफ़ी एक कॉमन चीज़ है, गली मोहल्ले में बच्चे खेल रहे होते हैं। तो मेरे जहन में एक ही चीज़ आई कि खुशहाल, लाइट्स, कैमरा, एक्शन, शुरू हो जाओ बस। टीम वालों की 25। कौन सी साइड के? कौन सी साइड के 25? इस साइड के। उन्होंने कितना स्कोर किया होगा और आप लोगों ने? अभी पहली बैटिंग है हमारी। पहली बैटिंग 25 स्कोर है। अच्छा अच्छा। चलो ना। और कितने ओवरों का मैच है? तीन। तीन ओवरों का मैच है। तीन ओवर। अच्छा अच्छा। गुड यार। हाँ फिर ही होंगे या नहीं? ये है या नहीं? खत्म हो, खत्म हो गया। फेरी लाइट्स हैं आपके पास? हाँ, सिंपल जो प्लेन येलो, प्लेन येलो वाला। सो वी हैव गॉट द फेरी लाइट्स, ठीक है। और अभी एज यू कैन सी यार, दो घंटे पहले यहाँ पे इतनी सख्त धूप थी, मतलब गर्मी, पसीना, वो सारा कुछ था। और अभी एकदम से मौसम इतना बदल गया है कि मतलब हवाएं चल रही हैं और इट्स सो गुड नाउ। सो बस
آئی تھنک یہاں پہ یہ کہنا مناسب ہے کہ پاکستان میں کب موسم بدل جائے, کب لوگ بدل جائیں, کب جذبات بدل جائیں, کوئی پتہ نہیں چلتا. اور یہی کہتے ہوئے آئی ایم جسٹ انجوائنگ دس ویدر آؤٹ. تھوڑا سا ڈی ٹور لیا. Alright, so detour لینے کے بعد آئی ایم بیک, دیٹ ٹو ود لائٹس. ٹھیک ہے, سو اب کیا کروں گا میں کہ آئی ایم گونا سیٹ دیز لائٹس اپ, بیکاز مجھے فیل ہو رہا ہے کہ اس کی وجہ سے اس ولاگ کو چار چاند لگ جانی ہے. لیٹس سی, لائٹس آن ہو چکی ہیں اینڈ آئی فیل یو گیز کین نوٹس دا ڈفرینس, بیکاز مجھے فیل ہو رہا ہے کہ اب تھوڑا سا برائٹ آ رہا ہوں, مطلب برائٹ کریں اسے ٹائپ سین ہو گیا. بٹ اب آتے ہیں مین بات پہ. مین بات یہ ہے کہ آپ کو کبھی ایسا فیل ہوا ہے کہ آپ کے کچھ بچپن کے دوست ہوں, آپ ان کو یاد تو کرتے ہوں لیکن سم ہاؤ آپ کو وہ چانس نہیں مل رہا ہوتا ان کے ساتھ ری کنیکٹ ہونے کا؟ ویل فار می لکیلی مجھے وہ چانس ملا ریسنٹلی وین آئی گاٹ انوائٹیڈ ٹو اے دوست کے بھائی کا ولیمہ. وہاں پہ جو مجھے سب سے اچھی چیز لگی other than the food of course, وہ یہ تھی کہ آئی گاٹ اے چانس ٹو ری کنیکٹ وتھ مائی بچپن کے دوست. یہ کچھ اس کی پکچرس ہیں. زیادہ میں نے اس کو ڈاکیومنٹ نہیں کیا بیکاز آئی وانٹیڈ ٹو ایکچولی لیو دوز مومنٹس پراپرلی, لیکن بیسکلی بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کے ساتھ مجھے مل کر اتنی خوشی ہوئی کہ میں آپ کو ڈسکرائب نہیں کر سکتا, بیکاز ساری کہانیاں, ساری شرارتیں, ساری باتیں, ساری مستیاں, پھر اس سے مجھے ایک چانس ملا اس کو ریلیف کرنے کا اور ان کے ساتھ ڈسکس کر کے اس پہ ہنسی مذاق کرنے کا. اینڈ دیٹ از مائی میسج ٹو یو فرام دس بلاگ کہ اگر آپ کے کچھ ایسے دوست ہیں جن سے آپ کافی عرصے سے نہیں ملے اینڈ یو فیل لائک کنیکٹنگ ود دیم, یو فیل لائک گوئنگ آؤٹ اینڈ میٹنگ ود دیم, سو جسٹ فائنڈ اے کامن گراؤنڈ لائک پلان اے ریونین اور سم تھنگ اور جائیں اینڈ ری کنیکٹ ود دوز فرینڈس. اینڈ آئی اشور یو جب آپ یہ کریں گے تو بلیو می آپ کو بہت زیادہ اچھا لگے گا. آل رائٹ, سو آپ کریں یہ پلان, ان شاء اللہ یو گائز ول لو اٹ. اینڈ اسی نوٹ پہ آئی وڈ لائک ٹو اینڈ دا بلاگ. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ فار واچنگ, تھینک یو سو مچ فار ٹیکنگ آف ٹائم اینڈ واچنگ آل مائی بلاگس. اینڈ اف یو لائک دا کانٹینٹ یو کین گیو اٹ اے لائک, سبسکرائب ٹو مائی چینل اینڈ لیٹ می نو ان دا کامنٹس وٹ یو تھنک آف مائی کانٹینٹ. ٹھیک ہے, thank you so much guys, inshallah see you in the next one, bye bye. Mic check 1 2 3 mic check 1 2 3